अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अजीम चौधरी एक नए प्रोग्राम के साथ। अब आज मेरा प्रोग्राम है स्मोक के हवाले से। ये जो आप देखते हैं कि बहुत धुआं, मिट्टी और ये जो हमारी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है, जिससे हमें दमा सांस की बीमारी जिसको कहते हैं वो बहुत जल्दी हो जाता है और आंखों की बीमारियां फैल रही हैं। इससे काफ़ी ज़्यादा ये जिल्द की प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जिसमें जिल्द पे खारिश और मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां फैल जाती हैं। तो आज इस मौजू पे मेरा प्रोग्राम चल रहा है। ये एक महकमा माहौलियात है, ये इसको बड़े अच्छे तरीके से डील कर रहे हैं। वो काफ़ी जान फशानी से उनका बहुत बड़ा एक नेटवर्क है, जिसके अंदर सेक्रेटरी से लेकर नीचे इंस्पेक्टर तक हर बंदा इसी कोशिश में है कि स्मोक को ख़त्म किया जाए। और इसके लिए वो बहुत तगोदो करते हैं। इनके जो इंस्पेक्टर्स हैं वो फील्ड्स में भी रहते हैं, मुख्तलिफ जगहों पे जाते हैं, फैक्ट्रीज को चेक करते हैं, रोड्स को चेक करते हैं। लेकिन एक बात जो बहुत ही वसूख और बड़े अच्छे गौर व फिक्र के बाद सामने आई है कि इसमें ट्रैफिक का बहुत बड़ा हाथ है स्मोक को फैलाने में। अब काफ़ी अरसा पहले हमने देखा है कि टू स्ट्रोक रिक्शे बिल्कुल बंद हो गए थे, ग्राउंड हो गए थे, उनको ख़त्म कर दिया गया था। उनको उन्होंने कहा था कि आप ये टू स्ट्रोक रिक्शा या कोई गाड़ी या कोई बाइक आप सड़क पे लेकर नहीं आ सकते, जिससे वो लोगों ने इसको काफ़ी आहिस्ता आहिस्ता करके ख़त्म कर दिया था। लेकिन अब वो फिर चल पड़े हैं। आम बंदे को नहीं उसकी जल्दी पहचान होती, वो उस वक्त पहचान होती है जब उसके साइलेंसर से धुआं निकल रहा होगा या उसकी आवाज़ जो होती है उसकी आम रिक्शे से या आम बाइक से या आम गाड़ी से चेंज होती है। तो वो उसका ठक ठक के साथ वो धुआं देता है, उसकी आवाज़ होती है ठक ठक स्ट्रोक वाली, और वो धुआं देना शुरू कर देता है। ये धुआं जो है ये नुकसानदेह है और यही स्मोक का बायस बन रहा है। और मैं ये फैक्ट्रियों को कंट्रोल करने से या किसी पानी को चेक करने से ठीक है, वो काफ़ी हद तक आप कंट्रोल करते हैं, लेकिन मेन जो मसला है वो है आपके ये जो टू स्ट्रोक रिक्शे, गाड़ियाँ, बाइक्स हैं, ये नुकसानदेह हैं। अब यामाहा मोटरसाइकिल जो टू स्ट्रोक थी वो ज़्यादा दूध वाले इस्तेमाल करते थे, अब भी चल रही है, कई जगहों पे बिल्कुल रवां दमा है। रिक्शे वालों ने अब क्या नया काम किया, उन्होंने बॉडी जो है अगली बॉडी उसको बिल्कुल फोर स्ट्रोक रिक्शे वाली बना दी है, और अंदर जो इंजन है वो टू स्ट्रोक रिक्शे वाला है। उसकी बॉडी ग्रीन है, आप दूर से जज नहीं कर सकते कि ये टू स्ट्रोक रिक्शा है या फोर स्ट्रोक रिक्शा है। वो जब तक आपके पास आएगा या आप से आगे निकल जाएगा, आप उसकी बैक पे देखोगे कि वो धुआं छोड़ रहा है, उसकी आवाज़ कैसी है, तो तब तक आपको पता नहीं चलता। ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है इंसानी सेहत के लिए। ये टू स्ट्रोक गाड़ियाँ, ये जो पिकअप्स थी सुजुकी वालों की, ये भी अब भी कई जगहों पे चल रही हैं। गो के ये महदूद हो चुके हैं, लेकिन अब भी कई जगहों पे चल रहे हैं। और ये चिंची रिक्शे, चिंची में भी अब भी हैं, चिंची में अब भी टू स्ट्रोक रिक्शे हैं और ये चल रहे हैं। गो के 100 में से चंद 10 कह लें या 15 कह लें, इतने हैं, ज़्यादा जो मुकम्मल तादाद है वो हम इसको नहीं कह सकती, पर ये फिर भी अब भी चल रहे हैं। और ये ही इसको बढ़ावा दे रहे हैं, जिससे धुआं होता है। आप सड़क पे अगर किसी ऐसे रिक्शे के पीछे, अल्लाह ना करे आपको इत्तेफाक हो जाए किसी ऐसी गाड़ी के पीछे या किसी बाइक के पीछे, जो आपको महसूस होगा कि ये धुआं आपके गले को फौरी पकड़ लेता है, जिससे आपकी आंखों से पानी आना शुरू हो जाता है, आपकी जिल्द पे खारिश शुरू हो जाती है और आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है उस सफ़र को करना। और इसके गला ख़राब होने से, आजकल ये गला ख़राब जब होता है तो ये शुरू अलामत है बुखार की, और ये वबा आम फैली हुई है आजकल कि आप लोगों को गला ख़राब हुआ, गले ख़राब के फ़ौरन बाद आपको बुखार हो जाता है, और ये हवा में स्मोक फैला हुआ है इस वक्त। महकमा माहौलियात बहुत कोशिश कर रहा है, स्कूलों में भी उन्होंने मीटर्स लगा के चेक कर रहे हैं कि मुख्तलिफ स्कूलों में कि इस वक्त इधर कितना स्मोक है, इधर कितना इसका पोल्यूशन है, जो हमारे बच्चों को ये इसको कहीं इफेक्ट तो नहीं कर रहा, तो इनके लिए मुज़र सेहत तो नहीं है। लेकिन मेन मसला हमारी ट्रैफिक है। हमारी ट्रैफिक इस वक्त इस हद तक जा चुकी है कि हमारी सोच से भी ज़्यादा ऊपर हो चुकी है। वो सड़कें जो मसलन 1000 गाड़ी के काबिल थी, अब वहाँ पे 5-5, 7-7, 10-10 हज़ार गाड़ी चल रही है। इतनी सड़कें नहीं बन सकी। और डीजल गाड़ियाँ भी बहुत ज़्यादा धुआं देती हैं। उनमें से अक्सर गाड़ियाँ ऐसी हैं जिनके नोजल्स बंद हो चुकी हैं, जिनके और कई काम होते हैं, लेकिन वो मालकान कमर्शियल गाड़ियाँ हैं, वो कहते हैं आज करवाएंगे, कल करवाएंगे, चलो ये फेरा लगाओ फिर करवाते हैं, वो काम करो फिर करवाते हैं, लेकिन इस तरह ये चल रही हैं। तो इसमें जो रोल है ट्रैफिक पुलिस का, एक अहम किरदार होगा। अगर वो इन पे
ان پہ عمل کرتے ہیں، ان کو رکواتے ہیں، یہ ان کو بند کرتے ہیں، کیونکہ اگر والی بات ہے، ایسا ہو نہیں رہا. اور اڈوں سے جو بسیں نکلتی ہیں، گاڑیاں نکلتی ہیں، آپ نے ان کا بھی اکثر دیکھا ہے، جب وہ ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو اس میں سے شدید دھواں نکلتا ہے سلنسر میں سے. گو کہ لانگ پہ جا کے شاید وہ بند ہو جاتا ہو. وہ اپنے ڈیزل کے ساتھ موبلائل ڈلواتے ہیں. ان کا موقف یہ ہوتا ہے کہ یہ موبلائل جو ہے وہ ہمارے پمپ میں جا کر وہ اس کو رگڑ نہیں لگنے دیتا، ہمارے پلنجرز کو یا ہمارے وہ روٹر کو یہ رگڑ نہیں لگنے دیتا. وہ ہر بندہ، ہر گاڑی والا وہ اس میں موبلائل ڈلواتا ہے تاکہ یہ وہ اس روانی سے چلے. اور وہ جو موبلائل ڈلتا ہے وہ دھوئیں کا باعث بنتا ہے، وہ دھواں پھینکتا ہے جو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے. تو اس پہ یہ سختی سے عمل، یہ سی ٹی او صاحب کو بھی چاہیے، جو ہماری اس وقت خاتون سی ٹی او ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس کے متعلق اپنے نوجوانوں کو، جو اپنے وارڈنز ہیں، ان کو سختی سے اویئرنیس دیں، ان اس پہ سختی سے عمل کروائیں تاکہ یہ جو محکمہ ماحولیات ہے اس کو قابو کرنے میں، اسموگ کو قابو کرنے میں وہ کامیاب ہو. اور اگر آپ کا ماحول صحت مند ہوگا تو آپ لوگوں کی صحت مند ہوگی، آپ کے بچے صحت مند ہوں گے جو سڑکوں پہ نکلتے ہیں، جن کو بیماریوں کا لگنے کا خطرہ ہوتا ہے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ کئی جگہوں پہ یہ گاؤں میں پہلے ٹو اسٹروک چلی گئی تھی ساری جو ہیں وہ رکشے اور بائکس، لیکن آہستہ آہستہ وہ واپس موومنٹ کر رہے ہیں. تو میں نے شہر میں کئی جگہوں پہ ایسی چیزیں دیکھی ہیں. تو میری یہ گزارش ہے، یہ ایک مسئلہ خالی محکمہ ماحولیات کا نہیں ہے، یہ ہمارے بہت سے محکموں نے مل کر اس کو ختم کرنا ہے. بہت سے محکموں کا اس میں رول ہے جو سب اکٹھے ہوں گے. جیسے یہ ایک انگلی سے کوئی چیز نہیں ہوتی، جب یہ پورا ہاتھ بنتا ہے تو یہ کسی چیز کو اٹھاتا ہے. تو اس لیے ہم سب کو وہاں پہ اکٹھے ہو کے اس پہ عمل کرنا پڑے گا. تو میری یہ گزارش ہے کہ یہ جو ٹو اسٹروک رکشے یا ٹریفک کی فراوانی ہے، اس کو دیکھنے کے لیے ہماری ٹریفک پولیس میدان میں آئے اور اس کو اگنور نہ کرے، اس کو ایزی نہ لے. گو کہ بہت گرمی ہے، لیکن میں پھر بھی ان سے ریکویسٹ کروں گا، اس گرمی ہے یا سردی ہے، کام تو ہم نے کرنا ہے، کیونکہ ہمارے گھروں کے چولہے انہی چیزوں پہ دار و مدار پہ چل رہے ہیں، انہی چیزوں کے ساتھ چل رہے ہیں کہ ہم کام کر رہے ہیں اور ہمارے گھر میں پیسے جا رہے ہیں اور ہم کامیابی سے اپنا گھر چلا رہے ہیں. تو میری پھر آپ سے گزارش ہے کہ ان چیزوں کو غور سے دیکھیں اور اس کو جو اس وقت ٹو اسٹروک کی واپسی ہو رہی ہے اس کو بند کروائیں، ان کو سختی سے بند کروائیں. یہ نہ ہو کہ آپ ایک دفعہ جرمانہ کر کے اس کو چھوڑ دیں، وہ پھر جرمانہ دیتا ہے، پھر مثلا آپ ایک رکشے کو پکڑتے ہیں، اس کو 1000 یا 1500 یا 2000 روپے جرمانہ کر دیتے ہیں. تو وہ اس کو پتا ہے کہ میرا 2-2.5 لاکھ کا رکشہ ہے، میں نیا تو نہیں لوں گا 1000-2000 پر کے، پھر وہ روڈ پہ ہی ہوگا. اس نے کیا کرنا ہے؟ اور ساتھ میں سارا دن گالیاں نکالے گا، جی وہ اس نے میرا چلان کر دیا، جی اس نے مجھے یہ کر دیا، وہ کر دیا. وہ یہ نہیں بتائے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں، میرا کیا رول ہے اس میں لوگوں کے ساتھ کیسے پیش آ رہا ہوں، میرے رکشے سے لوگوں کو کیا مسائل ہو رہے ہیں. وہ اس میں اس کو چیز کو نہیں لے گا. وہ یہ لے گا کہ جی میرا 2000 کا چلان ہوگا، جی مجھے لوٹ لیا، جی مجھے یہ کر دیا، مجھے وہ کر دیا. اس لیے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ رکشے کو بند کیا جائے، اس کو جرمانہ نہ کیا جائے بلکہ اس کو فوری بند کیا جائے تاکہ لوگوں کی صحت کے لیے جو مسائل ہیں وہ ختم ہوں. اور حکومت ایسے لوگوں کو ہو سکے تو انسٹالمنٹ پہ رکشے دے، جو رہ گئے ہیں، جو نہیں اپنا کر سکتے یا بالکل اس قابل نہیں ہے، بلا سود ان کو رکشے وغیرہ دیں تاکہ ان کے گھروں کے اخراجات نہ بند ہوں، ان کے مسائل بھی چلیں اور وہ آپ لوگوں کے لیے بھی صحت مند ہوں. بہت شکریہ ناظرین.